वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने रुयत हिलाल कमेटी के 21 जुलाई को चांद नजर ना आने के फैसले पर सवाल उठा दिया है। एक ट्वीट में उन्होंने कल चांद की तस्वीर शेयर की और उन्होंने कहा कि क्या ये पहली का चांद नजर आता है? क्या सूरज के गुरूब होने के बाद इतनी देर तक चांद सरे आसमान रह सकता है? फवाद चौधरी साहब अब भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है कि चांद 21 जुलाई को नज़र आ गया था, जबकि रुयत हिलाल कमेटी के मुताबिक चांद 22 जुलाई को नज़र आया। वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी और रुयत हिलाल कमेटी के दरमियान तनाज़ा किस तरह ख़त्म हो सकता है? क्या रुयत कमेटी के बगैर चांद का ऐलान नहीं किया जा सकता? क्या टेक्नोलॉजी के मुताबिक चांद का फैसला गलत है? इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल डॉक्टर क़िबला अयाज़ साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब, ये जो मामला है कि एक तरफ बात होती है कि जी चांद पैदा हो गया तो इसीलिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहती है कि उसको मान लेना चाहिए, जबकि चांद नज़र आना ये एक बिल्कुल अलग फिनोमिना है और रुयत हिलाल कमेटी वाले जो हैं वो चांद नज़र आने की बुनियाद पर फैसला करते हैं। तो चांद का पैदा होना, चांद का नज़र आना, ये दीनी अहकाम क्या है कि किस हवाले से ईद या जो कमरी कैलेंडर है वो चल रहा होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम नुक्ते की तरफ आपने इशारा किया। दरअसल चौधरी फवाद साहब और रुयत हिलाल कमेटी के दरमियान कोई बहुत बड़ा इख्तिलाफ नहीं है। शरई पोजीशन ये है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो है वो यकीनन बहुत ज़रूरी है, बहुत लाजिम है। टेक्नोलॉजी की मदद से हमें ये पता चलता है कि चांद की तख्लीक और फिर उसकी तश्कील के मुख्तलिफ मराहिल क्या हैं, आके वो तकमील के मरहले तक आ जाता है। अब तख्लीक अपनी जगह एक जरूरी अम्र है कि जिससे आगाह होना चाहिए, लेकिन शहादत जो है वो एक शरई तकाजा है। तो रुयत हिलाल कमेटी जो है उसने जो 22 का ऐलान किया है, उसकी वजह यह है कि उस दिन बादलों की वजह से कोई शहादत नहीं आई। तो जब कोई शहादत नहीं आई तो इस वजह से उन्होंने ऐलान ये किया कि ईद, हमारी ईद उल अज़हा जो है वो 1 अगस्त को होगी। अच्छा। तो कोई बहुत बड़ा इख्तिलाफ नहीं है, सिर्फ ये है कि तख्लीक और रुयत इनके दरमियान अगर चौधरी फवाद साहब और रुयत हिलाल कमेटी इंशाअल्लाह अगर ये ईद के बाद मिलके एक दूसरे को समझने की कोशिश करें तो ये मसला हल हो सकता है। और अवाम जो इस वक्त तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं, आइंदा इंशाअल्लाह ऐसा नहीं हो। मिलकर तो बैठना जो है वो पिछली मर्तबा भी हो जाता है, लेकिन ना हुआ वो तो मुझे नहीं लगता कि मिलकर बैठकर वे ये इस मसले को सॉल्व करने की कोशिश रोल अदा कर लें तो कर लें। हमें जिम्मेदारी दी थी, चौधरी फवाद साहब की वजारत ही ने जिम्मेदारी दी थी, लेकिन फिर जब वफाकी काबीना का इजलास हुआ तो काबीना ने यह फैसला किया कि ये काम वजारत मजहबी उमूर सरंजाम दे। चुनांचे अब ये वजारत मजहबी उमूर के पास है, लेकिन हम उस कमेटी का मेंबर हैं। इस्लामी नजरियाती कौंसिल भी उस कमेटी के मेंबर के तौर पे उसमें मौजूद है और हम मुकम्मल ताउन के लिए तैयार हैं। असल तो आप लोग फिर मिडिल ग्राउंड किस तरह से प्रोवाइड कर रहे हैं? क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने हमारे प्रोग्राम में ना एक सवाल उठाया बड़ा अजीब सा। उन्होंने कहा कि लाखों रुपए जो हैं वो खर्च होते हैं, अरबों रुपए खर्च होते हैं इस्लामी नजरियाती कौंसिल पे, ये उनका जुमला था। तो वो एक तरह से ये दिखा रहे थे कि जिस तरह से अरबों रुपए तो खर्च होते हैं लेकिन काम उस तरह से नहीं होता। नहीं, ये जो चांद वाला मसला तो हमारे पास है नहीं और अरबों रुपए खर्च भी नहीं होते। हमारा तो बहुत महदूद बजट है और ये आईनी इदारा है। अब जाहिर है कि आईनी इदारे को बगैर बजट के तो आप नहीं चला सकते। तो उन्होंने आपको ये नहीं भेजा मामला चांद वाला? वो तो कहते हैं हमारे प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि हमने भेजा है उनको। बिल्कुल हमें भेजा था, कोई शक नहीं, लेकिन इसके बाद फिर काबीना में ये फैसला हुआ। अब ये उस वक्त चौधरी साहब को चाहिए था कि काबीना में बता देते कि हमने पहले ही से ये काम इस्लामी नजरियाती कौंसिल को दिया है, तो वहां पे वो खामोश रहे और काबीना ने ये फैसला किया कि वजारत मजहबी उमूर तय करे। अब इसका तरीका ये है, देखें हमारे यहाँ मसला ये होता है कि जब रमजान शरीफ ऐन सर पे आ जाता है, जब ईद सर पे आ जाती है तो फिर हमें ये मसले याद आ जाते हैं, फिर पूरा साल हम खामोश रहते हैं। अब रियासत को चाहिए कि साल के मुनासिब दिनों में वो ये उलमाए किराम जो हैं इनको ऑन बोर्ड लें। स्पेस टेक्नोलॉजी की जो वजारत है वो उलमाए किराम को ये समझाने की कोशिश करें कि चांद की किस तरह तख्लीक है, तश्कील है, तकमील है। और इस वक्त सच्ची बात यह है कि कैलेंडर जो है ना, मैं आपको बताऊं कि ये तो उमर ख़याम के जमाने से दिनों का तायुन हुआ, 365 पॉइंट कुछ फ्रैक्शन, और वो आज तक वही चल रहा है। जंत्रियां हमारे, हम जब बच्चे थे तो हमारे पास जंत्रियां 8 आने की मिल जाती थी। अब नई जो टेक्नोलॉजी है उसमें बेइंतहा प्रिसीजन है
اور اس کی جو بہت تعریف کی جانی چاہیے. یہ ڈاکٹر صاحب آپ نے چاند دیکھا ہے؟ کل کا چاند دیکھا آپ نے؟ میں نے چاند دیکھنے کی کوشش نہیں کی کیونکہ چودھری فواد صاحب نے اور کچھ لوگوں نے اس کی تصویریں مجھے بھیج دی. تو وہ جو تصویر بھیجی تھی وہ آپ کو ایک دن کا چاند نظر آتا ہے پہلے دن کا یا دوسرے دن کا لگتا ہے؟ دیکھیں یہ بڑی ایک غلط فہمی ہے جو لوگ پھیلاتے ہیں. دیکھیں جب چاند کی تخلیق ہو جاتی ہے لیکن اس کی رویت نہ بھی ہو تو پھر دوسرے دن وہ چاند ایسا دکھائی دیتا ہے کہ گویا یہ دوسرے دن کا ہے. یہ ہمیشہ سے ہوتا رہتا ہے. یہ سوال جو ہے یہ غیر ضروری سوال ہے. یہ چاند کی عمر پہ ہوتا ہے. رویت، تخلیق اور عمر یہ ساری باتیں ایسی ہیں کہ جب ہم اس کو اپنے پورے تناظر میں سمجھ جائیں تو پھر اس قسم کے ابہامات پیدا نہیں. اب میں صرف سے دو چیزیں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. پہلی چیز تو یہ کہ اسپیسیفکلی اگر آپ مجھے بتا دیں کہ دین کیا کہہ رہا ہے، کیا وہ رویت کی بات کرتا ہے یا وہ چاند کی پیدائش کی بات کرتا ہے؟ نہیں، تخلیق کے اوپر تو اسلامی دنیا میں نہیں ہے. اب سعودی عرب میں بھی آپ دیکھیں وہاں پہ کیلنڈر بھی ہے، ٹیکنالوجی بھی ہے، لیکن رویت بھی ہے. چنانچہ وہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ دفتروں میں جو نظام دیکھیں تو دفتروں میں یہ عین ممکن ہے کہ انہوں نے خط پہ یکم رمضان المبارک لکھا ہوگا لیکن روزہ وہ دوسرے دن سے شروع ہوا ہوگا. تو یہ ایک قمری کیلنڈر میں یہ ایک مسئلہ ہے، خاص عبادات کے حوالے سے ہے یہ. تو اس کا حل ممکن ہے اگر ریاست یہ انتظار نہ کرے کہ جب رمضان شریف آ جائے وہ دن ہو یا عید کے، یہ سال کے دوران اس پہ سنجیدہ کوشش. اب اس کا حل ہوگا کیسے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی والوں کی بات مانی جانی چاہیے یا پھر رویت کی بنیاد پر ہی فیصلہ ہونا چاہیے؟ اگر اسلامی نظریاتی کونسل کا موقف پوچھا جائے، کیونکہ ظاہر ہے آپ کے پاس بھی بڑے بڑے جید علماء کرام ہیں اور تمام مکاتب فکر سے ہیں، تو ان کا اوپینین کیا ہے؟ دیکھیں، رویت تو ضروری ہے لیکن رویت کے لیے آپ یقیناً ٹیکنالوجی سے بے شک مدد لیں، مثلاً تخلیق، تشکیل، مختلف مراحل. یہ اب تضاد جو ہے یا ان کے درمیان کوئی بعد کی کیفیت ہرگز نہیں ہے. یہ بہت ایک پریشان کن صورتحال ہے کہ پہلے یہ مسئلہ جو تھا وہ مفتی پوپل زئی صاحب اور مفتی منیب الرحمان صاحب یعنی وفاقی رویت ہلال کمیٹی اور پشاور کی جو بالکل خاموشی ہو گئے ہیں. اب پوپل زئی صاحب عید الاضحیٰ میں زیادہ نمایاں نہیں ہوتے، اس کا تو رمضان شریف میں اور عید تو باقی اور کسی مہینے میں بھی نمایاں نہیں ہوتے، وہ تو صرف رمضان میں آ جاتے ہیں. باقی مہینوں کے چاند کی انہیں کوئی ٹینشن نہیں ہوتی ہے. لیکن بالکل وہ تو یہ صحیح ہے. اب ہمارے عوام کی رویہ بھی تو دیکھنا ہوگا نا. اب ہمارے عوام جو ہیں، ہمارے لوگ جو ہیں، وہ بھی کسی اور مہینے کے بارے میں کوئی پریشانی کا اظہار نہیں کرتے، لیکن رمضان شریف کے لیے وہ ایک مجمع بنا دیتے ہیں مسجد قاسم علی خان میں اور انتظار کرتے ہیں. تو یہ ایک اچھی بات بھی ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں ان کے ہاں یہ روایت اور ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ عید کے لیے، رمضان شریف کے لیے یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہونا چاہیے. اس کے لیے آپ خوش ہوں، اس میں آپ بھائیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ بالکل ایک سیلیبریشن ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال بھی ہے، بڑا انٹرسٹنگ بھی ہے اور بڑا انٹریگنگ بھی ہے. وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ٹیکنالوجی حلال نہیں ہے اسلام میں، یا ٹیکنالوجی کا بہت زیادہ استعمال حرام ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے اور دین کیا کہتا ہے؟ نہیں، اس میں دیکھیں ٹیکنالوجی تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو تخلیقی صلاحیت دی ہیں تو قرآن پاک بھرا پڑا ہے تدبر سے، تسخیر کائنات سے. تو یہ چیزیں تو ٹیکنالوجی کے بغیر ناممکن ہے. ٹیکنالوجی اور سائنس یہ ظاہر ہے کہ اس کے اندر انسان جتنا بھی آگے جاتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی یافت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی کائنات کو آپ دریافت کرتے ہیں. بالکل. تو اس میں اس قسم کی باتیں جو ہیں حرام اور حلال کی میرے خیال میں یہ ہونی ہی نہیں چاہیے. یہ تو ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کی یافت کے لیے ٹیکنالوجی یعنی سائنس ایک بہت بڑے آلے کے طور پہ موجود ہے. اب یہ انسان کا کام ہے کہ وہ اس کو کس طرح استعمال کرتا ہے. آپ لوگوں کے نقصان کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. جب لوگوں کے نقصان کے لیے آپ استعمال کریں تو یقیناً یہ خلاف شریعت ہے. لوگوں کی سہولت ادروائز آپ فلاح کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وقت نکالا، بہت شکریہ. اور امید کرتے ہیں یہ مسئلہ چاند کا جلد حل ہو اور ہمیں چاند نظر آ جایا کرے.